अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स लेक्चर नंबर 38 में हमने सब ग़ज़वाए बदर की पढ़ाई प्लस वज़ाहत की थी। आज लेक्चर नंबर 39 में हम सब ग़ज़वाए बदर में जो मुख्तसर सवालात हैं उसके जवाबात लिखेंगे। तो स्टूडेंट्स आप लोग रफ नोटबुक निकालें और अपने साथ मुख्तसर सवालात के जवाबात रफ नोटबुक में नोट करते जाएँ। अच्छा स्टूडेंट्स, इसी तरह आप नोटबुक में पेज प्रिपेयर कर लें। फिर फर्स्ट लाइन छोड़कर सेकंड लाइन में हेडिंग दे दें, मुख्तसर सवालात जवाबात, इसी तरह हेडिंग दे दें। फिर लाइन छोड़कर मुख्तसर सवाल नंबर 1 लिख के, मुख्तसर सवाल नंबर 1 है सबक ग़ज़वाए बदर में मुख्तसर सवाल नंबर 1 है, ग़ज़वाए बदर कब पेश आया। ये मुख्तसर सवाल नंबर 1 है। तो ये नोट करने के बाद फिर लाइन छोड़कर इसका जवाब लिख के, इसी तरह ग़ज़वाए बदर हिजरत के दूसरे साल 17 रमज़ानुल मुबारक को पेश आया। ये मुख्तसर सवाल नंबर 1 का आंसर है। ग़ज़वाए बदर हिजरत के दूसरे साल 17 रमज़ानुल मुबारक को पेश आया। ये मुख्तसर सवाल नंबर 1 का आंसर यहाँ तक है। फिर स्टूडेंट्स लाइन छोड़कर मुख्तसर सवाल नंबर 2 अपने नोटबुक में नोट कर लें। मुख्तसर सवाल नंबर 2 है, ग़ज़वाए बदर में मुसलमानों और काफिरों की तादाद क्या थी। ये मुख्तसर सवाल नंबर 2 है। मुख्तसर सवाल नंबर 2 नोट करने के बाद फिर लाइन छोड़कर मुख्तसर सवाल नंबर 2 का आंसर नोट कर लें। मुख्तसर सवाल नंबर 2 का आंसर है, ग़ज़वाए बदर में मुसलमानों की तादाद 313 और काफिरों की तादाद 1000 थी। ये मुख्तसर सवाल नंबर 2 का आंसर दोबारा देखें। ग़ज़वाए बदर में मुसलमानों की तादाद 313 और काफिरों की तादाद 1000 थी। ये स्टूडेंट्स मुख्तसर सवाल नंबर 2 का आंसर यहाँ तक है। फिर लाइन छोड़कर इसी तरह मुख्तसर सवाल नंबर 3 शुरू कर लें। मुख्तसर सवाल नंबर 3 है स्टूडेंट्स, ग़ज़वा और सीरिया में क्या फ़र्क है। सवाल किस तरह है, ग़ज़वा और सीरिया में क्या फ़र्क है। अब हम ग़ज़वा और सीरिया के दरमियान जो फ़र्क है वो वाज़िह करेंगे। तो इसी तरह लाइन छोड़कर मुख्तसर सवाल नंबर 3 का आंसर शुरू कर लें। इस तरह है, वो जंग जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की हो उसे ग़ज़वा कहते हैं। किस तरह है, वो जंग जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की हो उसे ग़ज़वा कहते हैं। फिर इसके बाद लाइन छोड़कर अब हम सीरिया के बारे में लिखेंगे। इसी तरह हेडिंग दे दे सीरिया, फिर लिखें वो जंग जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत ना की हो बल्कि किसी सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सिपा सालार बनाकर भेजा हो उसे सीरिया कहते हैं। किस तरह, यानी सीरिया। इसी तरह पहले हमने ग़ज़वा के बारे में फ़र्क वाज़िह की कि ग़ज़वा और सीरिया में क्या फ़र्क है। तो पहले हमने ग़ज़वा के बारे में लिखा, वो किस तरह, यानी ग़ज़वा किसे कहते हैं, वो जंग जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की हो उसे ग़ज़वा कहते हैं। फिर इसी तरह लाइन छोड़कर हम सीरिया की हेडिंग देंगे, वो जंग जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत ना की हो बल्कि किसी सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सिपा सालार बनाकर भेजा हो उसे सीरिया कहते हैं। तो ये स्टूडेंट्स मुख्तसर सवाल नंबर 3 का आंसर यहाँ तक फिनिश है। फिर इसके बाद लाइन छोड़कर मुख्तसर सवाल नंबर 4 लिखेंगे। स्टूडेंट्स मुख्तसर सवाल नंबर 4 है, ग़ज़वाए बदर के मौके पर मुसलमानों के पास
کتنا جنگی سامان موجود تھا؟ یعنی جب غزوہ بدر کی لڑائی لڑ رہی تھی مسلمان، یعنی غزوہ بدر جب کے موقع پر جو مسلمان تھے تو ان کے پاس جنگی سامان، کتنا جنگی سامان موجود تھا؟ تو دیکھیں یعنی اسٹوڈنٹس اب آپ لوگ لائن چھوڑیں گے اور مختصر سوال نمبر 4 کا آنسر اسی طرح لکھ کے یہاں پہ غین پہ یہ نقطہ ہے غزوہ، دیکھیں یہ غزوہ ہے، غزوہ غزوہ بدر میں مسلمانوں کے پاس 2 گھوڑے، 70 اونٹ، 8 تلواریں اور 6 زرہیں تھیں۔ یہ جنگی سامان تھے مسلمانوں کے پاس، یعنی جب جب لڑ رہے تھے کافروں کے خلاف، یعنی غزوہ بدر، یہ مسلمانوں اور کافروں کے درمیان پہلی باقاعدہ جنگ تھی۔ اس جنگ میں یعنی غزوہ بدر کی جنگ میں مسلمانوں کے پاس 2 گھوڑے، 70 اونٹ، 8 تلواریں اور 6 زرہیں تھیں۔ جواب کس طرح ہے؟ سوال میں آپ لوگوں سے پوچھ رہے ہیں نا کہ غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں کے پاس کتنا جنگی سامان موجود تھا۔ تو اسٹوڈنٹ سوال نوٹ کرنے کے بعد اسی طرح لائن چھوڑیں گے اور اس کا جواب شروع کریں گے اور اپنے نوٹ بک میں لکھتے جائیں۔ غزوہ بدر میں مسلمانوں کے پاس 2 گھوڑے، 70 اونٹ، 8 تلواریں اور 6 زرہیں تھیں۔ جواب کس طرح ہے؟ غزوہ بدر میں مسلمانوں کے پاس 2 گھوڑے، 70 اونٹ، 8 تلواریں اور 6 زرہیں تھیں۔ یہ مختصر سوال نمبر 4 کا آنسر اسٹوڈنٹس یہاں تک فنش ہے۔ پھر لائن چھوڑ کر مختصر سوال نمبر 5 لکھیں۔ غزوہ بدر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے کیا دعا فرمائی؟ سوال کس طرح ہے؟ غزوہ بدر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے کیا دعا فرمائی؟ لائن چھوڑیں گے اسی طرح اور اس کا جواب نوٹ کرتے جائے اپنے نوٹ بک میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کی تعداد کو دیکھ کر اللہ کے حضور دعا فرمائی کہ اے میرے رب، یہ بے سر و سامان مجاہد یہاں تیرا نام بلند کرنے آئے ہیں، اگر یہ مٹھی بھر مسلمان ختم ہو گئے تو پھر دنیا میں تیرا نام لینے والا نہ ہوگا۔ اے اللہ، ہمیں ہمت دے اور فتح نصیب فرما۔ یہ اسٹوڈنٹس مختصر سوال نمبر 5 کا آنسر یہاں تک ہے۔ دوبارہ دیکھیں مختصر سوال نمبر 5 کی طرف۔ جواب کس طرح ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کی تعداد کو دیکھ کر اللہ کے حضور دعا فرمائی کہ اے میرے رب، یہ بے سر و سامان مجاہد یہاں تیرا نام بلند کرنے آئے ہیں، اگر یہ مٹھی بھر مسلمان ختم ہو گئے تو پھر دنیا میں تیرا نام لینے والا نہ ہوگا۔ اے اللہ، ہمیں ہمت دے اور فتح نصیب فرما۔ تو یہ اسٹوڈنٹس یہاں تک مفصل سوال نمبر 5 کا آنسر یہاں تک فنش ہے۔ پھر اسٹوڈنٹس اسی طرح ڈبل فنشنگ لائن ڈرا کریں۔ تو اسٹوڈنٹس آج کے لیکچر میں ہم نے سبق غزوہ بدر میں جو مختصر سوالات تھے اس کی جوابات ہم نے کی۔ انشاءاللہ اسٹوڈنٹس پھر نیکسٹ لیکچر میں ہم سبق غزوہ بدر میں جو مفصل سوالات ہیں اس کی جوابات لکھیں گے۔ تو اسٹوڈنٹس آج کے لیکچر میں اتنا کام کافی ہے۔